अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं मुल्तान से। इमरान अस्कर की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद थाना सिटी पुलिस की गज्जू हट्टा के इलाके में मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई। 22 किलो से जायद मंशियात बरामद। बदनामे जमाना मंशियात फरोश गिरफ्तार। मुकदमा दर्ज कर लिया गया। FIR के मतन के मुताबिक मुखबर की इतला मिलने पर थाना सिटी पुलिस ने मंशियात फरोशों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए गज्जूहट्टा के इलाके में छापा मारकर शहर भर में मंशियात की सप्लाई नाकाम बना दी और बदनामे जमाना अकबर नामी मंशियात फरोश को गिरफ्तार करके उसके कब्जे से शहर भर में सप्लाई की जाने वाली 22 किलो से जायद मंशियात भी बरामद कर ली। जबकि थाना सिटी पुलिस के मुताबिक पकड़ी जाने वाली मंशियात शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सप्लाई की जानी थी। तो दूसरी जानिब अकबर नामी मंशियात फरोश के खिलाफ थाना सिटी में मुकदमा दर्ज करके कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। रुख करते हैं सोहबतपुर का। गवर्नमेंट टीचर्स एसोसिएशन बलोचिस्तान जिला सोहबतपुर और तहसीलों की नौ मुंतखब काबीना की हलफबरदारी के लिए जिले कायदीन की जानिब से पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में काबीना ने मेहमान खास साबिक सूबाई वजीर रेवेन्यू मौजूदा MPA मीर सलीम अहमद खान खोसा से हलफ लिया। तकरीब में बलोचिस्तान के सूबाई GTAB सदर हाजी अब्दुल रहमान, DEO पेनल खान खोसा, हाजी यार मोहम्मद खोसा, साबिक मेंबर डिस्ट्रिक्ट कौंसल मीर मोहम्मद आसिफ खान खोसा, बलोचिस्तान अवामी पार्टी के जनरल सेक्रेटरी मीर सरफराज अहमद खोसा, तहसील हैदरुद्दीन के सदर अमीर अयाज अहमद खान खोसा और दीगर सूबाई जिले ओहदेदारान, उस्ताज़ा कराम, सियासी समाजी कबायली शख्सियात ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौके पर कायदीन GTAB पर सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए कहा कि आज की हलफबरदारी की तकरीब ये एक आइनी तकादा था जो पूरा हुआ और आप लोगों ने देखा हमारे पूरे बलूचिस्तान नसीराबाद डिवीज़न के अहदेदार सारे आए, असतिज़ा कराम ने शिरकत की। ख़ासी तौर पे मैं शुक्रिया अदा करता हूँ मीर सलीम अहमद खान खोसा साहब का, वो भी यहाँ तशरीफ़ लाए अपनी मसरूफियात में से कुछ टाइम निकाल के। बहरहाल मुतालबात की जो बात है, हमारे बहुत से मुतालबात हैं, गवर्नमेंट को नोटिस हम लोगों ने दिया हुआ है। इंशाल्लाह ताला भी जिस तरह हाजी साहब ने यहाँ पे ऐलान किया कि हलफबरदारी की ज़िलाई सूबाई कौंसिल का इजलास होगा, इंशाल्लाह उसमें उसकी मंजूरी ली जाएगी इंशाल्लाह। बिल्कुल, बलूचिस्तान में पहले सन कोटा होता था, ये बंद किया गया गवर्नमेंट की तरफ से। ये हमारे मुतालबात में शामिल है और ये होना भी चाहिए और उनका हक बनता है। दूसरे सूबों में ये दिया जा रहा है और बलूचिस्तान के साथ ये इस तरह के सौतेली माँ का सलूक अक्सर जारी रहता है। जिस तरह दूसरों को इस साल 35% दिया गया, हमें 25% दिया गया, तो हमारे लिए ये मसला है। इंशाल्लाह ताला इसके लिए भी कोशिश करेंगे। एक और खबर शामिल करते हैं सोहबतपुर से, जहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला जैकाबाद के रहनुमाओं मारूफ जमींदारों मीर जाहिद हुसैन खान खोसा, मीर मोहम्मद मूसा खान खोसा की जानिब से मुशीर जेल खाना जात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा हरदिल अजीज शख्सियत मीर एजाज हुसैन के एजाज पर पुरतकल्लफ जहराना दिया गया। इस मौके पर MPA मोहम्मद असलम अबड़ू, MPA डॉक्टर सहराब खान सरकी, मारूफ शख्सियत मीर शेर मोहम्मद मुगेरी, सरदार जुल्फकार खान सरकी और दीगर सियासी समाजी शख्सियात ने, कबायली और जिले जैकाबाद सिंध बलोचिस्तान के मरूफ शख्सियात ने शिरकत की। इस मौके पर मीर जाहिद हुसैन खोसा, मीर मोहम्मद मूसा खान की जानिब से अपने मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। फूलों की पत्तियां निछावर की गई। तकरीब के मेहमान खास मीर एजाज हुसैन ने और दीगर सिंधी टोपी अचर के तोहफे भी पेश किए। बादअज़ी मेहमान खास मीर एजाज हुसैन ने शुरा से खिताब करते हुए कहा कि सियासी मैदान में मीर जाहिद हुसैन, मीर मोहम्मद मूसा ने हमेशा हमारा साथ दिया और उनके जैसे बेहतरीन दोस्तों की सपोर्ट ही की बदौलत आज हम आवाम की खिदमत में पेश हैं। मैं इस पुरवकार प्रोग्राम के इनेकाद पर अपने दोस्तों मीर जाहिद हुसैन खोसा, मीर मोहम्मद मूसा और दीगर का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और कहा कि मौजूदा हुकूमत की पॉलिसी किसान कश पॉलिसी हुकूमत ने ज़राअत शोबे को तबाह करके रख दिया। यह हुकूमत चीनी आटा तो खाद गया, अब यूरिया खाद का बहरान पैदा कर दिया गया। इस नाअहल हुकूमत से छुटकारे वक्त की ज़रूरत है। मुल्की मौशियत तबाह होकर रह गई। पीपल्स पार्टी किसानों के साथ है। पीपल्स पार्टी किसानों और मजदूरों की जमात है। जब किसान और मजदूर नहीं होंगे तो पाकिस्तान कैसे चलेगा। नाअहल न्याजी को अवाम पर हुकूमत करने का हक नहीं। हम किसानों का मुल्क बचाने निकले हैं। महंगाई के बायस करीब 2 वक्त की रोटी खाने के लिए परेशान है। न्याजी 1 करोड़ घर की बात करते थे, आखिर ये घर कहाँ बनाए जा रहे हैं, वो तो नजर नहीं आ रहे। हुक्मरान इमरान खान की नाअहली के बायस अवाम को बेरोजगारी, भूख और महंगाई के अलावा कुछ नहीं मिला। उनसे ना हुकूमत चलाई जा रही है। इंशाल्लाह बहुत जल्द इस हुकूमत का खात्मा होगा और अवाम की हकीकी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वफाक और चारों सूबों में हुकूमत होगी। वफादारी होंदी आहे, हिकिड़ो मोहब्बत हूंदी आहे। बेशक उन ते मूंखे ख़बर आहे
उन्हीं ते अब्दुल नबी खान ते ख़ास करे 2018 वारी इलेक्शन में तमामु घणा प्रेशर पिया। प्रेशर इहो पियो त मूंखे छॾे ॿिए पासे मोहम्मद मियां साहब खे वोट ॾियनि, पर उन्हनि उहो प्रेशर सहता, उन्हनि उहो सख़्तियूं सहता, उहो ॾुखियाई सहता, पर मूंखे न छॾियो। मुंहिंजा दोस्तो, पाण अॼु हिते गॾु थियाऊं, ही मौक़े जो फ़ाइदो वठंदे मां तव्हांखे इहो अर्ज़ु कयां त असांजी सर्वाइवल रुख करते हैं थाना बंगला गुगीरा का। एसएचओ यासिर गुजर ने अपने कानून बना लिया। एसएच बेगना और मजदूर शहरियों पर मुबैना तशद्दुद करने लगा। अहले इलाका सरापा एहतजाज। जी बिल्कुल, बंगला गुगीरा से बराह रास्त उकाड़ा वजीर आला गुजरना था, जिस पर एसएचओ थाना बंगला गुगीरा ने लोगों की दुकानें बंद करवाना शुरू कर दी और दुकानदारों और रेडी वाले मजदूरों को डंडे मारना शुरू कर दिया, जिस पर अंजुमन ताजरान बंगला गुगीरा के सदर शेख सुहेल असलम ने सदर गुगीरा प्रेस क्लब रजिस्टर्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव भी हैं। उन्होंने कहा कि हम पुरअमल लोग हैं, आप गरीब लोगों के साथ ये सलूक नहीं करें या आप किसी कानून के तहत दुकानें बंद करवा रहे हैं। इस पर एसएचओ यासिर गुज्जर मजीद गुंडागर्दी पर उतर आया और सदर अंजुमन ताजरान, जो कि सदर गुगीरा प्रेस क्लब रजिस्टर्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव भी हैं, उनको भी डंडे मारने शुरू कर दिए। एसएचओ यासिर गुज्जर थाना बंगला गुगीरा ने काफ़ी अफराद को तशद्दुद का निशाना बना डाला और यासिर गुज्जर की गुंडागर्दी के खिलाफ थाना बंगला गुगीरा के बाहर एहतजाज भी किया जा रहा है। मुजाहिरीन का कहना है कि एसएच यासिर को फौरी तौर पर नौकरी से फारिग किया जाए। अगर नौकरी से फारिग नहीं किया गया तो हम अपना एहतजाज जारी रखेंगे और बंगला गुगीरा की तमाम दुकानें इस वक्त तक बंद रहेगी जब तक हमें इंसाफ नहीं मुहैया किया जाता। बंगला गुगीरा में मौजूद हूँ, जहाँ पे अंजुमन ताजरान के सदर शेख सुहेल के साथ बंगला गुगीरा के एसएचओ यासिर अब्बास गुज्जर ने बदतमीजी की है। नाज़रीन, इस वक्त यहाँ पे रोड काफ़ी ज़्यादा ब्लॉक किया हुआ है अंजुमन ताजरान की तरफ से। मेरे पास इस वक्त अंजुमन ताजरान के जो सदर हैं शेख सुहेल साहब, जिनके साथ यासिर अब्बास गुज्जर एसएचओ थाना बंगला गुगीरा के ने बदतमीजी की है। हम उनसे जानते हैं कि ये बदतमीजी करने की वजह क्या है, और मेरे पास यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बंगला गुगीरा की आवाम भी मौजूद है, हम उनसे भी जानते हैं। जी, ये यहाँ पे जो है ना, वो वज़ीर आला पंजाब ने गुजरना था सदर गुगीरा से, तो एसएचओ और पुलिस ने जो है वो दुकानें जो है ना रोड से वो बंद करानी शुरू की। यहाँ पे रेडी वाले गरीब लोग खड़े थे, उनको छड़ियों के साथ मारा पीटा। तो मैंने जब इस बाबत उनसे बात की तो उन्होंने मेरे साथ भी बदतमीजी की, मोबाइल छीन लिए और मुझे भी छड़ियाँ मारी और मेरे मुलाजम थे उनको भी मारा पीटा और दुकानदारों के साथ बदतमीजी की। मैंने उनसे कहा कि हम शरीफ लोग हैं, आप ऐसा क्या कर रहे हैं और ये किस कानून के तहत कर रहे हैं। एसएचओ गुगीरा ने कहा कि मैं लाहौर से आया हूँ और मैं बहुत बड़ा बदमाश हूँ, मैं आप सबको देख लूँगा। उसने उसके बाद यहाँ पे लोगों को गालियाँ निकाली, बदतमीजी की, जिसकी वजह से जो है वो दुकानदार और सारे दोस्त मुश्तिल हुए हैं और उन्होंने आके रोड पे एहतजाज शुरू किया है। हमारा आईजी पंजाब आला हुकाम से ये मुतालबा है, डीपीओ उकाड़ा आरपीओ से, कि एसएचओ को यहाँ से तब्दील किया जाए और उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए। अगर उन्होंने हमारी बात ना सुनी तो हम जनाब सुबह से बाजार भी नहीं खोलेंगे और दुकानें भी बंद रहेंगी और मुकम्मल हड़ताल होगी। और मैं इनको और ये हमारे साथ बहुत बड़ी ज्यादती की गई है। हमें बताया जाए कि किस कानून के तहत दुकानदारों को मारा पीटा गया है, किस कानून के तहत जो है वो दुकानें बंद करवाई गई हैं, रेडी बानों को जो है वो मारा पीटा गया। गरीब लोग थे, अपनी रोटी रोजी कमा रहे थे, मेरे साथ बदतमीजी की है, रक्षे वालों के साथ बदतमीजी की है, छोटे छोटे बच्चों को छड़ियां मारी गई हैं। ये बहुत बड़ी ज्यादती की है एसएचओ गुगीरा ने। हम मुतालबा करते हैं कि इसकी तहकीकात करें कि ये किसके इमाम पर ये चीज़ें की गई हैं। मेरा मोबाइल छीना गया है, काफ़ी लोगों के मोबाइल छीने हैं और यहाँ पे वो कहता रहा है कि मैं बहुत बड़ा जो है वो बदमाश हूँ, मैं लाहौर से आया हूँ, अब सब लोगों को मैं नाथ डाल दूंगा। ये हमारी आला हुकाम से गुजारिश है कि वो इस वाक़या का नोटिस लें और उसके खिलाफ फौरी तौर पर कार्रवाई करें। बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं उकाड़ा से। अरशद कादरी की रिपोर्ट के मुताबिक थाना बंगला गुगीरा के एसएचओ यासिर गुज्जर के खिलाफ एहतजाज। जी बिल्कुल, उकाड़ा में एसएचओ ने अपना कानून बना लिया। एसएचओ का बेगुनाह और मजदूर शहरियों पर मुबैना तशद्दुद। वजीर आला की आमद से कबल एसएचओ ने दुकानें बंद करवा दी और वजीर आला ने फैसलाबाद से बराह रास्त बंगला गुगीरा उकाड़ा पहुंचना था। दुकानें बंद करवाने के बाबत पूछने पर दुकानों और रेडी वाले मजदूर को डंडे मारना शुरू कर दिए। उकाड़ा में एसएचओ यासिर गुज्जर की गुंडागर्दी के खिलाफ थाना बंगला गुगीरा के बाहर एहतजाज किया जा रहा है।
SHO यासिर को फौरी तौर पर नौकरी से फारिग किया जाए। मुजाहरीन के नारेबाजी, नौकरी से फारिग नहीं किया गया तो हम अपना एहतजाज जारी रखेंगे। आज इधर गुगेरा रोड से वज़ीर आला पंजाब ने गुजरना था तो गुगेरा पुलिस जो है उसने दुकानदारों के साथ इंतहाई ज़्यादती की है। उन्होंने आके दुकानें बंद कराई, रेहड़ी वालों को मारा पीटा और स्टिकों से जो है उनको सबको मारा पीटा। जब मैंने उनसे कहा कि जनाब बतौर सदर अंजुमन ताजरान, मैंने उनसे पूछा कि आप ये क्यों कर रहे हैं, किस कानून के तहत कर रहे हैं, उन्होंने मेरे साथ भी बदतमीज़ी की, मोबाइल छीना, धक्के दिए, मेरे मुलाजमों को मारा पीटा और बहुत बड़ी ज़्यादती की है। उन्होंने बहुत बड़ा ब्लंडर किया है तो जिसकी वजह से जो है वो दोस्त जो है वो मुश्तिल हो गए हैं। उन्होंने जो है आके रोड पे एहतजाज थाने के सामने करना शुरू कर दिया है। हमारा ये आला हुकाम से IG पंजाब और दीगर जो अफसरान हैं उनसे ये मुतालबा है कि SHO को फौरी तौर पर मुअत्तल किया जाए और उसके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की जाए, वरना हम लोग अपना कारोबार तब तक बंद रखेंगे जब तक SHO के ख़िलाफ़ कार्रवाई जो है वो नहीं की जाती। उसने बहुत बड़ी ज़्यादती की है, उसने आगे गलीज़ और नंगी गालियाँ दी हैं। उसने कहा मैं लाहौरिया हूँ, मैं बदमाश हूँ, मैं नाज़ेबा जो है ना वो अल्फाज उसने इस्तेमाल किए हैं और बच्चों पे भी उसने तशद्दुद किया है। और हम लोग ये मुतालबा करते हैं अलानिया गुगेरा और दुकानदार हज़रात कि उसके ख़िलाफ़ जो है वो कानूनी कार्रवाई की जाए, वरना तब तक हमारा एहतजाज जो है वो जारी रहेगा। तालीम हासिल करना हर फर्द का बेहतरीन और बुनियादी हक है। तालीम हासिल करने के बाद हम अपने मुस्तकबिल को और अपने आने वाली नस्लों के मुस्तकबिल को संवार सकते हैं। मौजूदा हुकूमत तालीम को आम करने के लिए कोशा है, जिसकी मिसाल आज आपके सामने है। गवर्नमेंट एसोसिएट डिग्री कॉलेज बराए ख़वातीन में नए ब्लॉक का इफ्तिताह कर दिया गया। MNA हल्का 140 सरदार तालिब हसन एसोसिएट डिग्री कॉलेज बराए ख़वातीन फूलनगर में आज एडिशनल ब्लॉक की इफ्तिताही तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब से खिताब करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA सरदार तालिब हसन ने कहा कि मौजूदा गवर्नमेंट ने ये साबित कर दिया कि लोगों में तालीम आम करने के लिए किसी कदर कोशा है। मेरे दौरे हुकूमत में पत्तों की डिग्री कॉलेज बराए ख़वातीन फूलनगर, डिग्री कॉलेज बराए ख़वातीन गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बॉयज़ फूलनगर को अपग्रेड किया गया। तालीम के फ़रोग़ के लिए नए ब्लॉक तमीर करवाए गए और मुतअद्दिद कॉलेजों में उस्ताज़ा की असामियों पर काबिल और मेहनती उस्ताद को तैनात किया जाए। आज की इस तकरीब का असल मकसद गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बराए ख़वातीन फूलनगर में एक एडिशनल ब्लॉक का इफ्तिताह है। मैं कॉलेज में प्रिंसिपल साहिबा इंतज़ामिया को मुबारकबाद पेश करता हूँ, जिन्होंने इस ब्लॉक को बनाने के लिए बहुत मेहनत और कोशिश की। मौजूदा हुकूमत की तरफ से एक खतीर रकम के जरिए यह ब्लॉक बहुत जल्द तमीर हो जाएगा और मैं इंशाअल्लाह बहुत जल्द कॉलेज की बच्चियों के लिए ट्रांसपोर्ट का भी इंतज़ाम करूँगा। तकरीब से खिताब करते हुए उम्मीदवार बराए MPA पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हाजी राना मोहम्मद असलम ने कहा कि ये बच्चियाँ हमारा मुस्तकबिल है, उनको अच्छी तालीम दिलवाना हमारा हक है। एक और खबर शामिल करते हैं मुल्तान से। मलिक इमरान अस्कर की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद पीर गायब के इलाके में भाई के जुर्म की सजा में 15 साला लड़की को जहालत की भेंट चढ़ा दिया गया। मुल्जिमान असले के जोर पर घर में घुसकर 15 साला लड़की को जबरदस्ती निकाह के बाद अगवा करके ले गए। कुछ रोज कबल मुल्जिमान की बेटी ने अल्लाह बख्श नामी शख्स से पसंद की शादी की कोशिश की थी। 15 पर पुलिस को इतला दी गई तो थाना सदर पुलिस मौके पर पहुंच गई। वाक़े का मुकदमा दर्ज, कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। भाई मेरे पोत्र दा नाला बस के शादी उनके नाल शादी करना चाहती है, जोर नाल आ गई उठी के छुआर नाल खड़ थी है भाਵੇਂ जितों खड़ी आई। मेरे घर वाले को पता लगे हो गए घर डेमन दे उन्हें पकड़ गई देने आखे नहीं थी मुक मुका कर अपनी धी का निकाह दे सकूँ। हूँ आखे मैं सवेरे तो गाल दसे उन्हें बही बद गई देने को आदमी को थी बद गई देने सारे घर घी दिए डंडके छोड़े चाह के भाई जुल हूँ मौलवी साडा ने अंधारे को पता नहीं कुछ बंदे देख क्या आखसन दे चुप करके ना ही नंगी नहीं की मारा भाई तो ना की तेक मरे सुई थो घर नाले वाला आगे जो है ना मेरे मुँह देखो हाथ चा दीते ने दे ऊ को आखे ने भाई छुएर को आखे ने ते को काती मार दे सूँ गीची दे गीची ला सटे सूँ तू बोलो जा रुनो जा तुसा कहीं देखो ना गीधा मौलवी को आखे ने निकाह पढ़ूँ जेले हवेला डिठे भई दरोजा बैठे नू आखे मैं नहीं पढ़ता ओ भाई छोकरा सारा जरा उडू जाए मोते दवा कहीं नहीं आया भी आई डू कहीं जेरे बंदे गिद्दी वद्यान जेरे अंदर रहन साक उन्होंने ना दा पता जेरे बाहर आन दे उन्होंने साक पता कहीं नहीं भाई जेरे ओढ़ेर खड़ा दी तेने भाई तुसा तू ख्याल कर खड़ो वाल मेरे घर वाले को आखे ने भाई तू जिया अपन चाहे तो अपनी घेन के आन दे निकाह पा गी देने जोर नाल ते वाल जरा है ना आखे ने तू बोलो ते को मरे सू छुएर को आखे ने हाँ करना तना सा तेरी गीची उड़ा छुड़े सू उथ वन पोसी उन्हें गीची में दो बारी में उतना तना छुएर डिठा है भाई मैं को आखा वाल डर गई काती चई खड़े में तेरी गीची लहा सटे तू हाँ कर चा शेर को मरोड़े सरोड़े दे के हाँ हाँ चकर वही ने हाँ हाँ जने थी गए निकाह
हुकूमत नाल मुतालबा है साढ़े को इंसाफ जी इंसाफ ही मिली वञे हुकूमत नाल मुतालबा है असांखे इंसाफ मिला वञे इंसाफ ॾीता वञे मेरा नाम सोबिया बीबी है। शाजिया सारे घर आई है, मेरे बिराक पसंद करें आई सारे घर आई है। जे मेरे अबू को पता लगे और वापसी देवन गए मेरे अबू को पकड़ के देने आखे ने मेरे अबू को पकड़ के देने सारे घर गिद्धियां बधी वधियान 4-5 जुआन हन नाल बधी वधियान आ मेरे कुहाड़ी चाहिए वधाई सारे घर ऐन मेरा अबू गिद्धियां दरवाजा लाने मेरे अम्मी ने मैं कल सुते पे से सा को आके उठाया ने मेरी अम्मी को मुंह बांध के देने मौलवी गिद्धी वधियान नाल मौलवी को आके निकाह पढ़ू आके मैं नहीं कराना जी मैं कुड़ी सी मैं रोंदी बैठी मेरी अम्मी रोंदी बैठी आई मेरा अबू आके निकाह ना पो सारे नाल ज़बरदस्ती की है मौलवी को ज़बरदस्ती अखवाए ने निकाह पढ़वाए ने मैं हाँ न करें मैं पकड़ सिर पकड़ के हिलाए ने मैं कुट मेरे मैं टाप के वल कंधी टाप के आन मैं चाह गया मैं ज़बरदस्ती तो भाग जाइया ज़बरदस्ती चाह गया मैं ज़बरदस्ती चाह गया मैं तो भाग जाइया मेरा मुतालबे में ताफुस देता बने। सूबाई वजीर कुदरती आफात पंजाब मियां खालिद महमूद ने सनतजार स्कूल और दीवार एहसास का अचानक दौरा किया और गरीब और मुस्तहिक अफराद में कपड़े भी तकसीम किए। इस मौके पर डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर मोहतरमा मिस आमना, मोहतरमा फरजाना मासूद खान, मैनेजर मोहम्मद नवाज, चीफ वार्डन सिविल डिफेंस चौधरी मोहम्मद इलियास गुज्जर, समाजी शख्सियत हबीब मंज, डॉक्टर नदीम और दीगर भी मौजूद थे। सूबाई वजीर कुदरती आफात पंजाब मियां खालिद महमूद ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की ख़ुसूसी हिदायत पर सोशल वेलफेयर बैतुल माल, सनतजार स्कूल और मुखैर हज़रात के तावन से दीवार एहसास कायम करने का मकसद गरीब और मुस्तहिक अफराद को मौसम की शिद्दत से महफूज रखना और बाइज़्ज़त तरीके से उनकी ज़रूरियात को पूरा करना है। अवामी खिदमत के बायस हुकूमत अपनी आइनी मुद्दत पूरी करेगी और अगले 5 साल भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत होगी। सूबाई वजीर कुदरती आफात पंजाब मियां खालिद महमूद ने मजीद कहा कि अब वक्त आ चुका है कि मुल्क तरक्की की राह पर गामजन है और अब आवाम की फलाह बहबूद और उनका पूरी दुनिया में मोराल बुलंद करना है। आखिर पर उन्होंने तालबात की तरफ से सिलाई कढ़ाई और हाथों से बनाई हुई अशिया को चेक किया। खूबसूरत अशिया की तारीफ करते हुए उनको शाबाश दी। खबर शामिल करते हैं डेरा गाजी खान से। डेरा गाजी खान में ट्रैफिक कवानीन आगाही मुहिम जारी। जी बिल्कुल डीजी खान, काले शीशे और प्राइवेट गाड़ियों पर सब्ज नंबर प्लेट का लगाना कानूनी जुर्म है। काले शीशे और प्राइवेट गाड़ियों पर सब्ज नंबर प्लेट लगाने वालों के खिलाफ जिले भर में कार्रवाइयां जारी। ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए जिले भर में खसूसी मुहिम चलाई जा रही है। मुहिम का आगाज कर दिया गया। डीएसपी ट्रैफिक बकनसर की अवामुल नास से अपील है, मजहब शहरी होने के नाते तमाम ड्राइवरान उन पर ये जिम्मेदारी आयद होती है, ट्रैफिक कवानीन की मुकम्मल पासदारी करें। रुख करते हैं उकाड़ा का। सजाद हुसैन बोतला की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार उकाड़ा पहुंच गए। उन्होंने सूबाई वज़ीर समसाम अली बुखारी के छोटे भाई सजादा नशीन आसाना आलिया हज़रत करमावाला शरीफ मीर तैयब अली शाह बुखारी के इंतकाल पर इज़हार ताज़ियत और दुआए मग़फ़िरत की। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार उकाड़ा पहुंच गए। उन्होंने सूबाई वज़ीर समसाम अली बुखारी के छोटे भाई सजादा नशीन आसाना आलिया हज़रत करमावाला शरीफ मीर तैयब अली शाह बुखारी के इंतकाल पर इज़हार ताज़ियत और दुआए मग़फ़िरत की। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का कहना था कि जिसने लॉन्ग मार्च करना है कर ले, हम अपना काम करते रहेंगे, हुकूमत को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। सहाफ़ी के सवाल पूछने पर वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का कहना था कि आज मैं पीर के घर उनके भाई की ताज़ियत के लिए आया हूँ, यहाँ मैं सियासी बात ही नहीं करूँगा तो बेहतर है। मौजूदा हुकूमत करप्शन के खात्मे के लिए दिन रात काम कर रही है। मुकामी मोअज़्ज़िज़ीन की जानिब से वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से सईद वाला शदीद टूटे हुए रोड की मरम्मत करने की दरख्वास्त की गई, जिस पर उन्होंने रोड को फौरी तौर पर मरम्मत किए जाने का भी मुकामी इंतज़ामिया को हुक्म दिया। खबर शामिल करते हैं शिकारपुर से। चौथी क्लास का तालिब-इल्म पिस्टल के फायर से हलाक हो गया। जी बिल्कुल, शिकारपुर के तहसील गढ़ी यासीन के इलाके पीर जोखट में चौथी क्लास का तालिब-इल्म पिस्टल से खेलते हुए हलाक हो गया। 10 साला तालिब-इल्म असद अली अबड़ू पिस्टल हाथ में उठाकर खेल रहा था कि अचानक पिस्टल से फायर हो गया, जिसमें असद अली अबड़ू हलाक हो गया। नाश को ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए मुकामी अस्पताल मुंतकिल किया गया। राब्ता करने पर बच्चे के दादा प्यारो अबड़ू ने बताया कि घर में पड़ी पिस्टल से खेल रहा था कि इत्तफाक से उसके हाथों से फायर हो गया, जिसके नतीजे में बच्चा हलाक हो गया। आपके लिए चलते हैं जंग की जानिब।
کچے کے علاقے میں مبینہ پولیس مقابلہ، ایک پولیس اہلکار زخمی۔ ڈکیتی اور قتل کے ملزمان کی گرفتاری کے لیے جانے والی پولیس پارٹی پر ملزمان نے فائرنگ کر دی۔ ملزمان کی فائرنگ سے طاہر عباس نامی کانسٹیبل زخمی ہو گیا۔ زخمی کانسٹیبل کو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ڈی ایس پی سرکل شورکوٹ موقع پر پہنچ گئے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے۔ پاکستان مسلم لیگ کاف کے ضلعی جنرل سیکرٹری حاجی علی احمد صابر نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر کی عوام مسلسل بتا رہی ہے کہ وہ بھارت کا حصہ بننے کو تیار نہیں۔ وہ آزادی چاہتے ہیں مگر بھارت ان کے بنیادی انسانی حقوق سلب کیے ہوئے ہیں۔ عالمی امن فروغ کی داعی سماجی تنظیموں مقبوضہ کشمیر کے مظلوم عوام کے حق میں بھی بھرپور آواز بلند اور مسئلہ کشمیر کے حل میں اپنا کردار ادا کرے تاکہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی صفاق فوج کی طرف سے جاری خون ریزی کو روکا جائے اور کشمیریوں کو حق خود ارادیت دلوانے کی راہ ہموار ہو سکے۔ مزید انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ سمیت انسانی حقوق کے علمدار تمام بین الاقوامی اداروں پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ کشمیریوں کی آواز سنیں اور انہیں آزادی کا حق دلانے کے لیے کردار ادا کرے۔ اقوام متحدہ کی طرف سے پاس کی گئی قرارداد کے تحت کشمیریوں کو ان کا حق ملنا چاہیے تاکہ وہ بھی آزاد فضاؤں میں سانس لے سکے۔ بھارت نے کشمیریوں سے ہر حق چھین رکھا ہے۔ بھارتی فوج کے صفاقی کا نشانہ بننے والے کشمیریوں کی لاشیں تک نہیں دی جاتی تاکہ ان کے ورثہ اپنے پیاروں کی آخری رسومات ادا کر سکے۔ کشمیریوں پر ڈھائے جانے والے بھارت کا اصل چہرہ بے نقاب کر رہے ہیں۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے۔ مرکزی انجمن تاجران گلا منڈی کے صدر امجد نذیر بٹ کا کہنا ہے کہ مودی کے ہاتھوں بھارت کی تباہی اٹل ہے۔ کشمیر اور خالصتان کی آزادی کا خواب ضرور شرمندہ تعبیر ہوگا۔ پاکستان کے خلاف مسلسل جارحیت کے باوجود بھارت دنیا بھر میں بار بار ہزیمت کا سامنا کرتا رہا۔ بھارت کا عذاب حکمران طبقہ کروڑوں بھارتی مسلمانوں سمیت کشمیریوں اور سکھوں کے لیے عذاب بن چکا ہے، جسے ثابت ہوتا ہے کہ مودی سرکار پر پاگل پن سوار ہے۔ انہوں نے کہا کہ مودی اپنے قومی وسائل کا رخ بھارت کے نادر عوام کی طرف موڑنے کی بجائے پاکستان دشمنی میں جھونک رہا ہے، جس کا بھارتی غریب عوام کو ادارک ہونا چاہیے اور انہوں نے اپنے حقوق کے حق میں بھرپور آواز بلند کرنی ہے اور عالمی برادری بھی نوٹس لے اور بھارتی حکومت کے خطے کے امنوں کو تباہ کرنے کی سازشوں کے خلاف اپنے شدید رد عمل کا اظہار کرے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری اور بھارتی سکھ اپنے آزادی سے دستبردار نہیں ہوں گے۔ بھارت کا سیاہ چہرہ پوری دنیا کے سامنے بے نقاب ہوگا۔ اگر بھارت میں جمہوری اقتدار کی پاسداری کی جا رہی ہوتی تو آج بھارت کا مسلمان ہندوؤں کے تعصب کا شکار نہ ہوتا اور سکھوں کو بھی اپنے حقوق مل چکے ہوتے۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما چودھری معراج خالد گجر نے کہا کہ پی ٹی آئی کے خلاف بننے والا کوئی اتحاد کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ پیپلز پارٹی اور نواز لیگ کے بیانیے کو عوام بار بار مسترد کر چکی ہے۔ دونوں جماعتیں اپنی قیادت کے خلاف جاری احتساب روکنے کی خاطر ہر ہتھ کنڈا استعمال کر سکتی ہے اور موجودہ حکومت بلا تفریق احتساب کا عمل جاری رکھنے کی خاطر اپنا کردار ادا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ماضی کی حکومت کا فوکس عام آدمی نہیں تھا۔ وزیر اعظم عمران خان کمزور طبقے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ نوجوان قوم کا سرمایہ ہیں جنہیں با اختیار کر کے معیشت کو مضبوط کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی تحریک میں پہلی بار قوم کا پیسہ ہڑپ کرنے والوں کا شفاف اور بلا امتیاز احتساب عمران خان کی قیادت میں ہو رہا ہے، اس لیے کرپٹ عناصر و ویلا کر کے احتساب کو انتقام کا نام دے رہے ہیں، جو مضحکہ خیر بات ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے پاکستان کو مشکل حالات سے نکال لیا ہے۔ اب ترقی خوشحالی پاکستان کے مقدر میں ہے، جس کی راہ میں پی ڈی ایم کو رکاوٹ نہیں ڈالنے دیں گے۔ پوری قوم وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ہے اور ان کے ویژن کو بتدریج مقبولیت مل رہی ہے۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے۔ پاکستان تحریک انصاف لیبر ونگ کے سٹی صدر رانا ذوالفقار نے کہا کہ کوئی محب وطن شہری لٹیرے سابق حکمرانوں کی واپسی کا حامی نہیں ہو سکتا۔ اپوزیشن رہنما ملک دشمنوں کی زبان بول رہی ہے۔ ماضی کے لٹیرے حکمران ہمیشہ کے لیے عوام کے دلوں سے اتر چکے ہیں۔ حکومت اور اداروں پر تنقید کر کے سیاسی شکست کا ازالہ ممکن نہیں۔ انہوں نے کہا کہ معیشت کی بربادی کے ذمہ دار ڈٹائی سے حکومت پر تنقید کرنے میں مگن ہے۔ نئے پاکستان میں چوروں اور لٹیروں کی کوئی گنجائش نہیں۔ حکومت مخالف تحریک کو عوام میں پیزیرائی نہ ملنے پر اپوزیشن کو عوام کی حکومت پر اعتماد کو سمجھ لینا چاہیے۔ اپوزیشن نے منفی سیاست کر کے اپنی رہی سہی ساکھ ختم کر لی۔ کرپٹ عناصر شفاف، دیانتدار اور ایماندار وزیر اعظم عمران خان کے سامنے بے بسی کی تصویر بن چکے ہیں، اور مزید یہ کہ اپوزیشن جماعتوں نے قومی مفادات کو داؤ پر لگا کر پاکستان سے دشمنی کی۔ ان کی مفاد پرستی نے ملک و قوم کو برے دن دکھا دیے۔ آج خالی نعرے لگانے والے اپوزیشن ٹولے نے ماضی میں ملکی خزانہ خالی کیا۔ قوم کا پیسہ لوٹنے والے عوام کو گمراہ نہیں کر سکتے۔ باشعور عوام کرپٹ چہروں سے اچھی طرح واقف ہو چکی ہے۔
ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے۔ سنی علماء کونسل کے زیر اہتمام امیر المومنین خلیفہ اول حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم وفات کے موقع پر ریلی نکالی گئی، جس کی قیادت صوبائی رہنما مولانا لطیف اللہ لدھیانوی، مولانا حافظ محمد اشرف طاہر اور ضلعی صدر حافظ محمد اشفاق نے کی۔ ریلی بطخ چوک کا چکر لگا کر پریس کلب شیخ پورہ کے باہر پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں مختلف دینی مذہبی جماعتوں کے رہنماؤں اور ارکان سمیت عوامی سماجی شخصیات اور تمام شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ پریس کلب کے باہر شرکا ریلی سے خطاب کرتے ہوئے مولانا لطیف اللہ لدھیانوی، مولانا حافظ محمد اشرف طاہر اور حافظ محمد اشفاق نے کہا کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمیت تمام خلفائے راشدین نے ایام کی چھٹی کا اعلان کیا جائے اور سرکاری سطح پر ان ایام میں سیرت کانفرنس کا انعقاد کر کے خلیفہ راشدین کی سیرت و کردار اور ان کی اسلام کی ترویج و اشاعت کے لیے پیش کردہ مثالی خدمات سے آگاہی دی جائے، تاکہ خلفائے راشدین کی زندگیوں کو مشعل راہ بنا کر ہم اپنی زندگیوں میں انقلابی تبدیلیاں لا سکیں۔ صدیق اکبر ہے اور پیغمبر نے انتقال سے پہلے پردے کو ہٹا کے چہرے پہ مسکراہٹ لا کے۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے۔ ضلع ننکانہ وارڈ پٹن کی معروف سیاسی شخصیت نعیم رضا ورک آف UK نے چیئرمین PTI این اختر اقبال ڈار سے ملاقات کی اور PTI این میں شمولیت اختیار کی۔ اس موقع پر راجپوت برادری کے سرپرست رانا خالد حسین رانا طارق بھی موجود تھے۔ ملاقات باہمی دلچسپی کے امور اور پاکستان کی بدترین سیاسی معاشی صورتحال پر غور کیا گیا اور اختر ڈار نے کہا کہ پاکستان کی بقا جزا سزا کے عمل کو فوکس کرتے ہوئے سخت سے سخت ترین سزا میں مضمر ہے، جس پر نعیم رضا ورک نے مکمل اتفاق کرتے ہوئے PTI کے نعرے کرپشن کی سزا موت کی تائید کی۔ بعد ازاں اختر اقبال ڈار نے نعیم رضا ورک کو PTI این کا UK کا صدر نامزد کر دیا، جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ رخ کرتے ہیں جہلم کا۔ ڈاکٹر چودھری طاہر محمود منہاس کی رپورٹ کے مطابق تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کے تمام شعبہ جات کے علاوہ نو تعمیر شدہ رہائشی بلڈنگ کا معائنہ۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں قائم صحت کارڈ آفس میں کارڈ سے متعلق سہولیات کے بارے میں بریفنگ دی اور دورے کے دوران DDH اور ڈاکٹر محمد علی ملک MS ڈاکٹر خالد فاروقی اور ایڈمن انعام کبریا ڈسٹرکٹ ہیلتھ کے ساتھ رہے۔ پنڈ دادر خان میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر وسیم نے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال سمیت تحصیل پنڈ دادر خان کے دیگر اور ہیلتھ یونٹ کا دورہ کیا۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں دورے کے دوران CEO نے تمام شعبہ جات کے معائنہ کرنے کے ساتھ ساتھ دستیاب سہولیات کی مریضوں تک پہنچنے کے بارے میں نہ صرف محکمہ ہیلتھ کے آفیسرز ڈاکٹر خالد فاروقی، ڈاکٹر محمد علی ملک اور انعام کبریا سے معلومات حاصل کی، بلکہ سول سوسائٹی کے افراد سے بھی ہسپتال کی مزید بہتری کے لیے تجاویز حاصل کی۔ جبکہ اسی دوران CEO ہیلتھ نے ڈاکٹروں کے لیے نو تعمیر شدہ بلڈنگ کا معائنہ کرتے ہوئے محکمہ بلڈنگ کے ذمہ داران سے بلڈنگ کے جلد فنکشنل ہونے کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ بلڈنگ کی تکمیل اور اس میں رکاوٹ بننے والے عوامل کو دور کرنے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ مذکورہ بلڈنگ بننے سے ڈاکٹروں کا رہائش کا درینہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ جبکہ صحت کارڈ کے بارے میں میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے ڈاکٹر وسیم نے کہا کہ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال پنڈ دادر خان سمیت ضلع بھر میں 7 پرائیویٹ اور سرکاری ہسپتالوں میں کارڈ کے استعمال کی سہولت موجود ہے، جبکہ اس کے علاوہ دیگر پنجاب بھر کے اکثر ہسپتالوں سے اس کارڈ کے عوض استفادہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر میں مستقل گائناکولوجسٹ اور انسیتھرینیا اسپیشلسٹ کی تقرری کے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ میری اپنی بھی یہ سب سے بڑی خواہش ہے کہ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال جیسی خوبصورت بلڈنگ کے اندر سرجن سمیت دیگر اسپیشلسٹ کی اسامیوں پر ڈاکٹر میسر ہوں۔ رخ کرتے ہیں کوٹ ادو کا۔ شہباز خان کی رپورٹ کے مطابق ایک اور ہوا کی بیٹی ظلم کی بھینٹ چڑھ گئی۔ 4 نقابپوش افراد نے گھر میں گھس کر اغوا کر لیا اور ظلم و زیادتی کا نشانہ بنایا۔ مقدمہ درج ہونے کے باوجود ملزم گرفتار نہ ہوئے۔ جان سے مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، اعلیٰ حکام سے داد رسی کریں۔ جی بالکل، تھانہ سٹی کی حدود میں پل 88 کی رہائشی نے الزام عائد کرتے ہوئے بتایا کہ 4 روز قبل رات کو تقریباً 10 بجے میں اپنے کمرے سے قضائے حاجت کی غرض سے باہر نکلی تو ہمارے گھر کے صحن میں شہزاد اور آصف نامی 2 شخص موجود تھے، جن میں سے ایک نے میرے منہ پر ہاتھ رکھا اور دوسرے نے میرے سر پر پستول رکھ کر جان سے مارنے کی دھمکی دی اور زبردستی ساتھ چلنے پر اصرار کیا۔ بعد ازاں وہ مجھے زبردستی اپنے ساتھ موٹر سائیکل پر بٹھا کر نامعلوم مقام پر کسی کمرے میں لے گئے جہاں 2 اور بھی نامعلوم افراد موجود تھے۔ ان سب نے مل کر مجھے زد و کوب کرنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد انہوں نے مجھے زبردستی شراب پلائی اور میرے ساتھ زیادتی کرتے رہے۔ بعد ازاں نیم بے ہوشی کی حالت میں چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ صبح ہونے کے بعد میں اپنے گھر آئی اور اپنے شوہر کو سارا ماجرا سنایا،
جس کے بعد ہم اپنی درخواست لے کر تھانہ سٹی کوٹ ادو آ گئے اور پولیس سے مدد کی اپیل کی۔ پولیس نے پہلے تو ٹال مٹول سے کام لیا، پھر بڑی مشکل سے ہمارا مقدمہ درج کیا۔ مقدمہ درج ہونے کے باوجود تاحال کوئی ایک بھی شخص گرفتار نہ ہو سکا۔ ایسے بھی حالات بند کرنے کی بجائے تھانے میں بٹھایا ہوا ہے۔ علاوہ ازیں مظلومہ کے شوہر محمد راشد نے بتایا کہ ہم عوامی نمائندے کے پاس بھی اپنی فریاد لے کر گئے مگر کسی نے ہماری داد رسی نہ کی۔ ہم غریب لوگ ہیں۔ ہماری ڈی ایس پی کوٹ ادو، ڈی پی او مظفر گڑھ، آر پی او ڈیرہ غازی خان، آئی جی پنجاب، وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم سے اپیل ہے کہ ہماری جان کو شدید خطرہ لاحق ہے۔ ملزمان ہمیں جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ فی الفور گرفتار کر کے نشان عبرت بنایا جائے اور ہمارے ساتھ کی گئی زیادتی پر ہمیں انصاف دلایا جائے۔ ساری جان کو بھی خطرہ ہے، سارے غریب بندے ہیں، سارے کنے پیسے کوئی نہیں، سارے حکومت ایک تعاون کرے، سا غریبی سے دوجا ڈی پی او مظفر گڑھ اللہ سارے تعاون کرے، وزیر اعظم عمران خان صاحب سارے تعاون کرے، سا غریب ہیں، تازی کرنے والے ہیں، سارے نکے نکے بچے ہیں، سب ساری جان کو خطرہ ہے، سارا رات سمن مشکل کی تھی کھڑنے ترندے۔ رخ کرتے ہیں نوشکی کا۔ منظور بلوچ کی رپورٹ کے مطابق زمیندار ایکشن کمیٹی کے زیر اہتمام بجلی کے طویل لوڈ شیڈنگ، ٹرپنگ، وولٹیج کی کمی اور یوریا کھاد کے افغانستان سمگلنگ کے خلاف امین الدین روڈ سے احتجاجی ریلی نکالی گئی اور پریس کلب نوشکی کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا جس میں زمینداروں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے زمیندار ایکشن کمیٹی کے صدر محمد اعظم، میر خورشید جمال دینی، حاجی شاہ زمان خان جمال دینی، مولوی عبدالصمد مینگل، حافظ غلام محمد شاکر، کامریڈ جمیل بلوچ نے کہا کہ کیسکو حکام زمینداروں کے ساتھ تحریری معاہدے کے باوجود بلا وجہ زرعی فیڈرز میں بجلی کی دورانیے کو نہ صرف کم کیے ہوئے ہیں بلکہ بجلی کی ٹرپنگ اور وولٹیج کی کمی سے علاقے کے زمینداروں کو لاکھوں روپے کا نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ واپڈا کے مقامی افسران مختلف فیڈرز کے زمینداروں سے لوڈ شیڈنگ کم کرنے کے لیے لاکھوں روپے اور گندم بطور بھتہ طلب کر رہے ہیں۔ مزید ان کا کہنا ہے کہ کیسکو بلوچستان خصوصاً خزدار سرکل کرپٹ افسران کے نرخے میں ہیں جنہوں نے بلوچستان کے زمینداروں پر عرصہ حیات تنگ کر دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ نوشکی کے راستے روزانہ کی بنیاد پر ہزاروں ٹن یوریا کھاد افغانستان سمگل ہو رہی ہے۔ ضلعی انتظامیہ خواب خرگوش میں مبتلا ہیں۔ کھاد کی سمگلنگ سے علاقے میں کھاد کی قلت پیدا ہو چکی ہے۔ بلیک مارکیٹنگ کی وجہ سے کھاد کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئی۔ یہی صورتحال جاری رہی تو آئندہ چند مہینوں میں علاقے میں گندم، سبزیاں سمیت دیگر زرعی اجناس کی نہ صرف قلت پیدا ہوگی بلکہ گوشت کے بعد سبزی خریدنا غریب کی بس سے باہر ہو جائے گا۔ مزید یہ کہ زمینداروں کے ساتھ معاہدے کی خلاف ورزی اور لوڈ شیڈنگ میں اضافے کے بعد زمیندار ایکشن کمیٹی کیسکو کی واجبات ادا کرنے کا اعلان کر دے۔ زمینداروں کو سختی سے تاکید کی گئی کہ وہ اپنی زرعی ٹیوبویلز کے بجلی واجبات کو ادا نہ کریں اور آئندہ کی سخت احتجاج تحریک کے لیے زمیندار ایکشن کمیٹی کے ذمہ داروں کے ساتھ رابطے میں رہیں۔ بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے۔ اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق ہارون آباد میں نہ دیوار احساس قائم ہو سکی اور نہ ہی سستا سہولت بازار لگایا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر فضل رحمان اور متعلقہ حکام نے حکومتی پالیسی کے برعکس محض خانہ پری سے کام چلا لیا۔ سٹیزن کونسل ہارون آباد کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ جی بالکل، ہارون آباد میں نہ دیوار احساس قائم کی جا سکی اور نہ ہی سہولت بازار، بلکہ بلدیہ ہارون آباد کے گیٹ کے ساتھ محض خانہ پوری اور کاغذی کارروائی کے لیے ایک پھٹے پر چند اشیاء خوردونوش رکھوا کر حیرت انگیز سہولت بازار قائم کر دیا، مگر سہولت بازار نہ ہونے سے شہری انتہائی پریشان اور حیرت میں مبتلا بھی ہیں کہ اسسٹنٹ کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر فضل الرحمان اور متعلقہ حکام کی اس نااہلی، عدم دلچسپی اور حکومتی پالیسی ہوا میں اڑانے کا کوئی نوٹس کیوں نہیں لیا جا سکا، جبکہ حکومت نے عوام کو روزمرہ کی اشیاء خوردونوش میں رعایت دینے کے لیے سہولت بازار قائم کرنے کی پالیسی بنائی، مگر ہارون آباد میں الٹی گنگا بہہ رہی ہے۔ ایک پھٹا پری پر مکمل بازار قائم کر دیا جہاں نہ مکمل سبزیاں ہیں اور نہ ہی گوشت، مچھلی، فروٹ اور دیگر اشیاء خوردونوش موجود نہیں، جس کی وجہ سے عوام حیرت اور پریشانی میں مبتلا ہیں۔ سٹیزن کونسل ہارون آباد سیاسی سماجی شخصیات، شہریوں وسیم احمد احسان، احمد غیور، احمد خان، پرویز اختر اور دیگر نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزار اور اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔